बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की वीडियो में हम बात करेंगे इमरान खान साहब की, जिन्होंने गुज़श्ता रात एक जलसा किया था मुल्तान के अंदर, और इस चीज़ का उन्होंने खुद एतराफ़ किया कि जितनी भी पार्टियां हैं उनसे आवाम मायूस हो चुकी है। बिल्कुल सच कहा, लेकिन उन्होंने इसमें अपनी पार्टी का नाम नहीं लिया। उन्होंने कहा कि नहीं, पीपल पार्टी से और नून लीग से। तो अवाम फिर किसकी तरफ देख रही है? अवाम फिर तहरीक लबैक पाकिस्तान की तरफ देख रही है। नाज़रीन, तहरीक लबैक पाकिस्तान वो जमात है जो हुकूमती चंदे की तरफ नहीं देखती। वो खुद अपने घर से जो उनके घर के अंदर माल मौजूद होता है वो उठाती और लोगों की खिदमत करती है। ये तहरीक लबैक पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा कारनामा है। और इमरान खान साहब जो अपने जलसे में ये चीज़ें कह रहे हैं, ये बिल्कुल सही कह रहे हैं कि अवाम नून लीग से भी मायूस हो चुकी है, अवाम पीपल पार्टी से भी मायूस हो चुकी है, अवाम तहरीक इंसाफ से भी मायूस हो चुकी है। और इस चीज़ का एतराफ़ इमरान खान खुद अपने मुंह से कर रहे हैं। उसकी वजह क्या है कि पिछले 3.5 साल इक़्तिदार के अंदर कौन रहा? नाज़रीन, ये मुझे बताया जाए। पिछले 3.5 साल में जो इस पाकिस्तान के इक़्तिदार पर काबिज रहा, जो मुसल्लत रहा, उस शख्स का नाम है इमरान खान। और इस शख्स के दौरे हुकूमत में जितनी करप्शन हुई, उस करप्शन की मिसाल नहीं मिलती। मैं आपको एक आसान की मिसाल दूं कि इसके दौरे हुकूमत में पंजाब पुलिस के अंदर सीटें आई थी, वैकेंसीज आई थी, और एक सीट को इन लोगों ने 5-5 लाख रुपए में फरोख्त किया था। मैं इस चीज़ का गवाह हूँ। आए मैं इससे बात करें, मैं इनको सबूत भी देता हूँ। और जो लोग सेलेक्ट हुए हैं 5-5 लाख रुपए अदा करके मेरे पास आए, इनको भेजे, मैं इनका नाम भी बताता हूँ। और आज वो ट्रेनिंग में उनकी मुकम्मल हो चुकी है और वो अपनी नौकरी कर रहे हैं। यानी मेरिट का इसने इतनी जनाजा निकाला। वो लोग जिनकी मैट्रिक थी, उन लोगों ने 5-5 लाख रुपए अदा किया और वो सिलेक्ट हो गए। दूसरा नाज़रीन, जिन लोगों की तालीम जो थी वो BSc थी या BA थी या FAC थी, और उनके नंबर भी फर्स्ट डिवीजन में थे, मैट्रिक, FA, FAC, BA, BSc, उन लोगों को इन लोगों ने रिजेक्ट किया। और उनका जो पेपर था उनको पास कराने के लिए 5-5 लाख रुपए लेकर इन लोगों ने वहां पर लोग सिलेक्ट किए। ये इस बंदे ने नाइंसाफी की। और इसके दौरे हुकूमत में कोई एक बंदा भी मेरिट पर भर्ती नहीं हुआ। और ये लोगों को कहता है इसने तो गरीब के लोगों का, गरीब के बच्चों का हक मारा है। वो गरीब जो मेहनत मजदूरी करके स्कूल और कॉलेजेस में अपने बच्चों को पढ़ाते रहे, और खुद वो बच्चे भी जो कॉलेज में भी पढ़ते हैं और उसके बाद वो मजदूरी भी करते हैं, जब वो गए उनके नंबर भी हाई थे, उन्होंने सब कुछ अपना क्लियर किया, लेकिन वो पैसे नहीं भर सकते थे, वो पैसे पे नहीं कर सकते थे। तो इन लोगों ने 5-5 लाख रुपए लेकर उन गरीब लोगों का, उन मुस्तहिक लोगों का हक मारा। और अपने बदमाशों के कहने पर, अपने अयाशों के कहने पर, अपने MPAs के कहने पर, अपने MNAs के कहने पर, अपने मुशीरों के कहने पर 5-5 लाख लेकर उन जो अहल भी नहीं थे, जिनका मेरिट भी नहीं बनता था, उन लोगों को सिलेक्ट किया। अब ये बंदा कहता है कि मैं मेरिट की बात करता हूं। ये इमरान खान किस मेरिट की बात करता है? ये मुझे थोड़ा बताए कि इसने कौन सा मेरिट पर काम किया था। क्या इसने उस्मान बुज़दार को मेरिट पर लगाया, जो आज ये आवाजें कस रहा है कि आर्मी चीफ जो इस तरह का आ गया या उस तरह का आ गया? ये बिल्कुल गलत कह रहे हैं। ये अपने इक़्तिदार की खातिर ये सब कुछ कर रहा है। ये ड्रामेबाजियां, ये अपने इक़्तिदार की खातिर सब कुछ कर रहा है, इससे और कुछ नहीं है। अगर मेरिट आपने देखने तो आओ मैं तुझे दिखाता हूँ।
کہ کہاں پر میرٹ اس وقت چل رہا ہے۔ اب بات کرتے ہو تحریک لبیک پاکستان کی۔ تحریک لبیک پاکستان وہ جماعت نہیں ہے کہ جو آپ سے پیسے لے لیتی اور آپ کے ساتھ سینٹ کی سیٹوں پر اتحاد کر لیتی، نیشنل اسمبلی کی سیٹوں پر اتحاد کر لیتی، اور اس طرح سے وہ بھی اچھی ہو جاتی اور وہ بھی پاک اور صاف ہو جاتی، کیونکہ وہ آپ کے ساتھ جو مل جاتی۔ کیونکہ اب وہ آپ کے ساتھ نہیں ہے تو آپ کی نگاہ میں وہ جماعت اس وقت پاک صاف نہیں ہے، لیکن وہی جماعت پاک صاف ہے، کیونکہ انہوں نے آپ سے کروڑوں روپے لینے سے انکار کر دیا، انہوں نے آپ سے سینٹ میں اتحاد کرنے سے انکار کر دیا، انہوں نے آپ سے قومی اسمبلی کی سیٹوں پر اتحاد کرنے سے انکار کر دیا، انہوں نے جو آپ نے ان کے ساتھ دھوکے کیے، دھوکے بازی کی، انہوں نے اس چیز سے بھی آپ کے ساتھ ایگریمنٹ کرنے سے انکار کر دیا۔ آپ کہتے ہیں کہ میری حکومت گرانے کے لیے تحریک لبیک پاکستان کو استعمال کیا گیا، تو مجھے بتاؤ 1 نومبر میں، یعنی 1 نومبر جب علامہ خاتم حسین رضوی رحمت اللہ علیہ اس جہان فانی سے کوچ کر گئے، ناظرین آپ یہ بات توجہ کے ساتھ سنیں، تو اس وقت تحریک لبیک پاکستان کا ایگریمنٹ اس کے ساتھ ہوا؟ کیا مجھے بتائیں اس وقت کسی کو نظر آ رہا تھا کہ اس کی حکومت تحریک لبیک گرانے والی ہے یا اس کی حکومت گرنے والی ہے؟ کہیں پر بھی نظر نہیں آیا، اور نہ ہی جس طرح سے یہ کہتے ہیں کہ ISI کا چیف وغیرہ، نہیں، کچھ بھی نہیں تھا۔ اس کے بعد یہ جو کہتے ہیں کہ تحریک لبیک پاکستان ان کی حکومت گرانے والی تھی۔ دوسرا ناظرین آپ یہ دیکھیں کہ 3 منتھ کے بعد، یعنی فروری میں ہونے والا جو معاہدہ تھا وہ اپریل تک چلا گیا، ٹھیک ہے نا؟ کیا اس وقت بھی آپ کو کہیں نظر آ رہا تھا کہ اس کی حکومت گرنے والی ہے یا یہ تحریک لبیک پاکستان گرانے والی اس کو استعمال کیا جا رہا ہے؟ کسی کو کہیں پر بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ اس کے بعد اس نے خود وعدہ خلافی کی، اس نے خود معاہدہ توڑا، اور اس معاہدہ توڑنے کی صورتحال میں تحریک لبیک پاکستان کے امیر کو اس نے گرفتار کیا۔ اس کے بعد یہ احتجاجی مظاہرے ہوئے، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد اس نے پھر تحریک لبیک پاکستان کو دھوکہ دیا، اور دھوکہ دینے کے بعد ناظرین یہ بندہ دوبارہ سے تحریک لبیک پاکستان کو گرفتاریاں، پابندیاں سب کچھ کر لیتا ہے۔ اس کے بعد پھر وہ اکتوبر آ جاتا ہے۔ اکتوبر کے اندر جب تحریک لبیک پاکستان احتجاج کرتی ہے تو یہ بندہ ویسے بھی کمزور ہو چکا ہوتا ہے، مہنگائی کی وجہ سے، کرپشن کی وجہ سے، سب چیز کی وجہ سے، تو اس کے خلاف PDM کی تحریک بھی چل رہی، لیکن تحریک لبیک پاکستان کا معاہدہ اس کے ساتھ جو ہوا تھا اس کو 1 سال ہونے والا تھا، یعنی جو مسئلہ 1 دن میں بیٹھ کر یہ بندہ حل کر سکتا تھا، اس نے غرور میں آ کر، تکبر میں آ کر اس کو 1 سال ڈیلے کیا، نہتے لوگوں کو شہید کیا، ان کو اپنا مخالف بنایا، لوگوں کو دکھایا کہ دیکھیں میں بہت بڑا ظالم بھی ہوں، میں جابر بھی ہوں، میری سب کچھ چلتی بھی ہے۔ لیکن اس کے بعد تحریک لبیک پاکستان دوبارہ لانگ مارچ کرتی ہے، تو یہ معاملات حل ہو جاتے ہیں، اس کا ہوش ٹھکانے آ جاتا ہے، اور اس کے بعد ان کا جو ایک ISI کا چیف تھا وہ بھی اپنے عہدے سے، یعنی ان کو ہٹا کر کور کمانڈر بنا دیا جاتا ہے۔ تو یہ یہاں پر آپ دیکھیں تو کس کی سازش تھی؟ کسی کی بھی سازش نہیں تھی، بلکہ اس نے اپنے پاؤں پر خود کلہاڑی ماری تھی، اور آج وہ اپنے کیے کی سزا اس وقت بھگت رہا ہے۔ یہ تھی ناظرین اہم ترین ویڈیو جو آپ کے ساتھ آج شیئر کی ہے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو، اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔